शौहर और जोजा का रिश्ता तो 36 के इंसे की तरह होता है। ये देखिए जरा 36 का इंसा, 3 का मुंह इस तरफ है, 6 का मुंह दूसरी तरफ है। शौहर भी जब अपनी जोजा से घर में बात करता है ना, तो देख दीवार को रहा है, बात जोजा से कर रहा है। ओ भाई, आंखों में आंखें डालें, कोई प्यार के जज्बात आपके होने चाहिए, कोई बात के अंदर कोई ऐसी रब्त हो कि आप बात करें, मोहब्बत हो, अपनाइयत हो, कोई मुस्कुराहट आए। बाहर तो मुस्कुरा मुस्कुरा के आप सबसे बात करते हैं, हुस्न अखलाक का पैकर बने हुए हैं, और घर में जो कि आपके हुस्न अखलाक की सबसे ज़्यादा मुस्तहिक है, उसके साथ आप आंखों में आंखें डाल के बात नहीं कर रहे। तो आप देख रहे हैं जी सुभान अत्तारी पॉडकास्ट, और हम आज बात करेंगे किस तरीके से मियाँ बीवी के रिश्ते को बहुत मजबूत किया जा सकता है। आई लव यू शादी से पहले आप कहते हैं तो बहुत बड़ा थ्रेट है, सिक्योरिटी को बहुत बड़ा मसला बन सकता है, लेकिन शादी के बाद आप कहते हैं आई लव यू, इट मीन्स दैट यू आर एश्योरिंग योर वाइफ दैट यू आर गिविंग हर सिक्योरिटी। ये जुमला बीवी के लिए बहुत बड़ी सिक्योरिटी है। हमारे पास लोग आते हैं और आकर कहते हैं कि जनाब मैं रिश्ता बचाना चाह रहा हूं, रिश्ता बच नहीं रहा, मैं रिश्ता बचाना चाह रहा हूं, रिश्ता बच नहीं रहा। देखिए ये जुमला, इसमें एक फ्लॉ है। मैं रिश्ता बचाना चाह रहा हूं ना, हम रिश्ता बचाना चाह रहे हैं, दिस शुड बी द सेंटेंस। दोनों तरफ से ये बात हो। दुनिया के कई मुल्कों में जब यूं मामला आ जाए तो शौहर और बीवी को बिठा के जो काउंसलर होता है वो पहले पूछता है कि जी कोई गुंजाइश है, अगर तो वो कहें जी गुंजाइश है तो ठीक है, केस आगे लेके चलते हैं, और अगर जी गुंजाइश कोई नहीं है, हमारे दिल में कोई गुंजाइश नहीं है, तो कहता है ठीक है, पैसा और वक्त अब जाया ना करें, क्योंकि अगर दिल में कुछ भी मोहब्बत की रमक बाकी नहीं रही तो अब उसकी कोई अच्छी बात भी होगी ना, आपको बुरी लगेगी, आप उसकी पॉजिटिव साइड को भी नेगेटिव समझना शुरू कर देंगे और रिश्ता अब निभ नहीं पाएगा। सो रिमेंबर, हम रिश्ता बचाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए बेवकूफ मर्द और औरत वो अनापरस्ती में आके हंसता बसता घर बर्बाद कर देते हैं, और अक्लमंद मियाँ बीवी वो बर्दाश्त और सब्र का मुजाहरा करके घर को बचाते हैं, बच्चों के मुस्तकबिल को बचाते हैं। याद रखिए, वो बच्चे जो अपने घर में लड़ाई होते देखते हैं, किसी बच्चे से पूछा गया तुम अपनी जिंदगी के सबसे हसीन मंजर के बारे में बताओ, जॉयलैंड, खिलौने, चिड़ियाघर, जानवर, टॉयज, नहीं, वो कहता है मेरी जिंदगी का सबसे हसीन मंजर ये है कि मेरे माँ बाप आपस में मुस्कुरा के बात कर रहे हो। जस्ट थिंक। और बाकायदा वो बच्चे जिनके घरों में लड़ाइयाँ होती है, जिनके माँ बाप लड़ते हैं और घरों में और मसाइल होते हैं, उनके दिमाग की MRI की गई तो ये देखा गया कि जिस तरह के दिमाग फौजियों के होते हैं ना मैदान जंग में, ऐसे दिमाग उन बच्चों के थे, क्योंकि वो भी तो मैदान जंग में ही है ना, यहां से आ रही है बात, वहां से आ रही है बात, और जहां डिवोर्स होती है, जहां पर मामला टूट जाता है, वहां पे बच्चे तबाह बर्बाद हो जाते हैं, बच्चे रुल जाते हैं। सो रिमेंबर 2 थिंग्स माय डियर ऑडियंस, यू आर नॉट इन कंपटीशन, यू आर इन कोलैबोरेशन। कंपटीशन मुकाबला नहीं है, ये तो मोहब्बत का एक रिश्ता है। देखिए कंपटीशन में क्या होता है, 2 बंदे भाग रहे हैं, एक बंदा गिर गया, दूसरा तेज भाग के जीत जाएगा। कोलैबोरेशन में ऐसा नहीं होता, 2 बंदे भाग रहे हैं, एक गिर गया तो दूसरा उस गिरे हुए को उठाएगा, उसकी चोट पे मरहम रखेगा और उसके साथ ही फिनिश लाइन तक जाएगा। तो मियाँ बीवी में कंपटीशन कोई नहीं है, कंपटीशन नहीं है, कोलैबोरेशन है। और दूसरी बात, बोथ आर नॉट इक्वल। इक्वल की रट लगाना छोड़ दे, दोनों की अपनी अपनी जॉब्स, अपने अपने मामलात हैं। आज अगर बीवी शौहर का ख्याल रख रही है, बीवी शौहर बीमार हो जाता है उसकी खैरगिरी कर रही है, तो कल कल अगर बीवी बीमार हो जाती है तो शौहर भी उसकी खैरगिरी करेगा। इस्लामी तारीख में आप अंबिया, औलिया, सूफिया की कहानी की ऑटोबायोग्राफी पढ़ें, आपको पता चलेगा कि ये नफूस कुदसिया, ये बिग पर्सनैलिटीज अपने घर के काम भी करते थे, अपनी अजवाज के साथ इनका कैसा सलूक था। बीबी खतीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा, शी इज द मोस्ट आइडियल वाइफ इफ वी कंसिडर कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक जो है वो 25 साल है और आपकी 40 साल है। और जब नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घर तशरीफ लाते और कुफार ने कैसी कैसी गंदी बातें बकी होती, आपके जो दिल अथर पर, कल्ब अथर पर वो नागवार गुजरती, और कभी कभार संगबारी भी करते जिसमें अकदस से वो खून बह रहा होता। बीबी खतीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा खून भी साफ करती और ऐसे गुफ्तगू करती कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हशाश बशाश होकर फिर उठ खड़े होते और नेकी की दावत का वो काम सर अंजाम देते। यानी हमारे मोटिवेटर्स कौन है? और देखिए बीबी खतीजतुल कुबरा रदी अल्लाह ताला अन्हा ज़ौजा है और वो
किस हस्ती को मतलब अर्ज कर रही हैं और एक मोटिवेशन का सबब बन रही हैं। कितनी बड़ी हमारे लिए तरगीब की मिसाल है कि शी वॉज वन ऑफ द रिचेस्ट लेडी। आप एक अमीर तरीन खातून थी, आपके तजारती काफिले सफ़र करते थे, लेकिन अपने शौहर नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में आपके कदमों में अपनी सारी दौलत निछावर कर दी। और शेब अबी तालिब के वाक़े के बाद जब बीबी खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हुआ, आपको एक चादर में कफनाने के लिए वो कफन मौजूद नहीं था और उसी चादर में आपको कफनाया गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हम सब के लिए कितने सीखने की ये बात है, कितना कुछ इसके अंदर पोशीदा है हमारे लिए। अच्छा, डिफरेंस है, ये याद रखिएगा, औरत और मर्द के जिस्म में, एनाटमी में डिफरेंस है। औरत के अंदर हार्मोनल चेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं और महीने की ये जो दिन होते हैं, इनमें ये बिल्कुल फितरती है कि औरत का मिजाज चिड़चिड़ा हो जाए और उसको गुस्सा आए, बिल्कुल नेचुरल है। हमें तो एक डॉक्टर साहब ने कहा कि जी हमारी तरफ से ये दिन तो माफ़ी के हैं, उसको खुद अंदाज़ा नहीं हो रहा होता, लेकिन इतनी ज़्यादा चेंजेस उसकी बॉडी में हो रहे हैं कि उसके मिजाज में तेज़ी आ सकती है। यहाँ पे बर्दाश्त करना मर्द के लिए ज़रूरी है। और ये 3 बातें याद रखिएगा, ख़वातीन को ये 3 बातें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। नंबर 1 तहफ़्फ़ुज़, नंबर 2 इज़्ज़त, नंबर 3 हौसला अफजाई, सिक्योरिटी। क्योंकि सब कुछ छोड़ के वो आपके घर आ गई, अब सिक्योरिटी ये बहुत ज़रूरी है। आपके अल्फाज, आपके अतवार, आपके अंदाज से ये बात होनी चाहिए कि मेरी तरफ से आपको पूरी सिक्योरिटी है। और इज़्ज़त से मुराद ये कि सबके सामने ज़ौजा को कभी भी ऐसी बात ना की जाए जो उसकी तज़हीक का सबब बने। बल्कि अक्सर लोग तो ऐसे होते हैं जो कि बाहर जा रहे हैं, एयरपोर्ट पे हैं, रेलवे स्टेशन पर हैं या किसी और जगह पर हैं, ज़रा सी बात पे दुनिया के सामने औरत को झड़कना शुरू कर देते हैं, क्योंकि ऐसा लगता है कि जी इसको तो मैं जो मर्जी कहूँ, इसने कहाँ चले जाना है। ऐसा नहीं होना चाहिए। वो आपके बच्चों की माँ है और एक इज्जत है। आप इज्जत करेंगे, आपको भी इज्जत मिलेगी। और हौसला अफजाई ज़रूर करें। देखिए, गर्मियों के दिन है, आप किचन में चले गए और जाकर आपने कहा इतनी शदीद गर्मी है, मैं तो शायद चंद लम्हे भी यहाँ खड़ा ना हो सकूं। आप यहाँ खड़ा होकर सारा खाना भी पकाती हैं, सारे काम भी करती हैं। यकीन कीजिए उसी चूल्हे में से ठंडी हवा निकलने लग जाएगी और सारा जो किचन है वो गुलो गुलजार और बहार हो जाएगा। और यहाँ मैं ख़वातीन से ये ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि मर्द भी जब सारा दिन गर्मी के तपेड़े सहकर और ये सड़कों के ऊपर डीजल और धुएं और अपने बॉस की, कोलीग्स की बातें सुनकर जब घर आए ना, तो ये 2 वक्त याद रखिएगा, ये आपको समझ लें कुलिया है। दिस इज़ द डोर टू हैप्पीनेस। एक, कभी भी दरवाजे से दाखिल होते साथ ही और दस्तरखान पर खाना खाते हुए कोई नेगेटिव बात नहीं करनी, कोई डिमांड पेश नहीं करनी, कोई भी मनफी बात नहीं करनी, क्योंकि इससे वो जो बात होती है ना, यूँ समझ लें जो 1% थी वो 1000% बड़ी लगने लग जाती है, मैग्नीफाइंग ग्लास बन जाता है। मौका देखें जब तसल्ली का फेज़ हो, आराम से नहा चुके, चाय पी चुके, बात थोड़ी सी शुरू में ज़रा अच्छी बात कर ली, वैसे कोई बात छेड़ दी, मूड अच्छा जब हो गया, अब ऐसी बात की जाए जिसको यूफेमिज्म टेक्निक भी कहते हैं, ताकि उसका रिजल्ट भी तो आए ना। बात करने का अंदाज भी होता है, याद रखिए, अंदाज होता है बात करने का। कुछ खामोशियाँ ऐसी होती हैं जो जहरीली होती हैं और कुछ खामोशियाँ ऐसी होती हैं जो कि बड़ी प्यारी लगती हैं। बाज़ लोग खामोश हो, लग रहा है तंज कर रहा है, वाकई उसकी खामोशी के अंदर तंज होता है, समझदार आदमी सब समझ रहा होता है। तो अंदाज इस तरह का होना चाहिए कि शौहर जो है वो थोड़ा पीस ऑफ माइंड में आए और अब आप उससे बात करें, क्योंकि हदीस पाक में आता है जिस औरत की मौत इस हालत में आए कि उसका शौहर उससे राजी हो तो वो जन्नती है। और ये 4 बातें मैं अब जल्दी आपको बताता हूं। नंबर 1, औरत को अपने घर वालिदैन के पास जाने की इजाजत होनी चाहिए, बिल्कुल टाइम फिक्स होना चाहिए। जैसा भी है, उनके घर में कोई खुशी गमी के मामलात है, बिल्कुल उनको घर जाना चाहिए। और खाने की, कपड़ों की औरत की हौसला अफजाई मर्द को करनी चाहिए। और जो रवैया आप अपनी खातून से एक्सपेक्ट करते हैं कि इसको ये करना चाहिए, तो बराहे करम उसको बताएं, बार बार अपनी ज़ौजा को वो बताएं, अच्छे अंदाज से, आराम से। किसी ऐसी जगह बैठकर, आप गार्डन में बैठे हैं, आप खाने की टेबल पर बैठे हैं,
اچھے انداز سے بتائیں. آپ اپنی زوجہ سے کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں, کچھ امید ہے آپ کو, لیکن آپ اس کو بتا ہی نہیں رہے, تو کیا آپ سمجھتے ہیں آپ کے دماغ سے نکل کر اس کے دماغ میں بات چلی جائے گی؟ ایسا تو نہیں ہوتا, آپ کو بتانا پڑے گا. اور سب سے اہم بات, زوجہ کی تجویز کو کبھی اگنور نہ کریں. دیکھیں وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ انہیں بھی تجربہ آ رہا ہے, اور ماں اپنے بچوں کے بارے میں کوئی غلط فیصلہ وہ جہالت سے ہی کرے گی, اگر کرے گی کہ اس کو پتہ نہیں ہے, ورنہ کیسے کر سکتی ہے؟ بچہ تو اس کی سمجھ لے ماں کا باڈی پارٹ ہے, بچے کی ایک ایک بات کو وہ دیکھ رہی ہے, اور بچے کو وہ جتنا سمجھتی ہے, میڈیکل سائنس کے اندر بھی یہ بات موجود ہے کہ بچے کی تکلیف کے بارے میں ماں ڈاکٹر کو بتائے, کیونکہ وہ اوریجنل بات بتائے گی, بچہ تو بتا نہیں سکتا. تو ماں جب بتائے گی جی فلاں وقت میں پیٹ میں درد ہوتا ہے, فلاں وقت میں ہوتا ہے, تو وہ تقریباً صحیح پکچر ہوتی ہے. تو اپنی زوجہ سے مشورہ ضرور کریں, اور وہ اگر کوئی مشورہ دے تو اس کو دھتکارے نہ, اگنور نہ کریں, ضرور اس مشورے کی پذیرائی کریں. اگر سمجھ میں نہیں آ رہا تو مشورے کو ڈکلائن کرنا, اس کو نہ ماننے کا بھی طریقہ ہوتا ہے, دل نہیں دکھانا چاہیے. بس یاد رکھیے, آپ کی آنکھ سے, آپ کی زبان سے, آپ کے ہاتھ سے, آپ کے کسی بھی انداز سے کسی کا دل نہیں دکھنا چاہیے. اچھا, یہاں ایک بات میں آپ سے عرض کرتا چلوں, عام طور پہ مرد باتونی مزاج کو پسند نہیں کرتے, تو کچھ رک جائیں, تھوڑا رک جائیں اور بات سن لیں. اور ایسا نہ ہو کہ بس ون وے ٹریفک چل رہی ہے, شوہر نے جو پوچھا اس کی بات کو سنیں اور اسی بات کا جواب دیں, نہ کہ اپنی ہی بات دہراتے رہیں. اس طریقے سے بھی مطلب ایک اچاٹ سی طبیعت ہو جاتی ہے اور گفتگو کا دل نہیں کرتا. شوہر کے سامنے کبھی بھی اپنے کسی رشتہ دار کی, کسی اور مرد کی تعریف نہ کریں. یہ بھی ایک ایپل آف ڈسکارڈ اور اختلاف کی وجہ کبھی کبھار بن جاتی ہے بات. اور یاد رکھیں, آپ شوہر کے رازوں کی امین ہیں, آپ نے ہر حال میں اس کے رازوں کی پاسداری کرنی ہے, اور کسی سے وہ راز لیک نہیں کرنے. آمدنی کتنی ہے, مستقبل میں کیا پلان بنایا کہ گھر لیں گے, اور نوکری میں کیا اپ گریڈ کریں گے, بچوں کے بارے میں کیا سوچا, نیور پبلسائز اٹ. آپ کا اور اس کے درمیان ایک راز ہے, ساری بات ہے, اس نے آپ کے اوپر ایک مان رکھ کے آپ کو بتایا, تو آگے اس کو پھیلانا نہیں چاہیے. دیکھیے, یہ شوہر اور بیوی کا رشتہ کوئی 1 2 3 دن کا رشتہ تو ہے نہیں. 3 بول بولے, اب سمجھ لیں آپ کی زندگی زیرو سے سٹارٹ ہو رہی ہے. صبر, شکر, مسکراہٹ, برداشت, معافی, یہ چیزیں ساتھ لے کر چلنی ہے. اور یاد رکھیں, شوہر کے لیے بناؤ سنگھار کرنا یہ نفل نماز سے بہتر ہے. ون سینٹینس ویری امپورٹنٹ, جو عورت اپنے شوہر کو غلام بنائے گی غلام کی بیوی کہلائے گی, اور جو عورت اپنے شوہر کو بادشاہ بنائے گی آٹومیٹکلی ملکہ بن جائے گی. جب بھی گھر مہمان آئے منہ نہ چڑھائیں, دروازے زور زور سے بند نہ کریں, فوراً واشنگ مشین لگا کے نہ بیٹھ جائیں, بلکہ اس حدیث کو یاد رکھے کہ جو کوئی اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ مہمان کا اکرام کرے. اور مہمان کے آنے میں تو فائدہ ہی فائدہ ہے. جب مہمان آتا ہے نا, اپنا رزق ساتھ لاتا ہے, اور جب جاتا ہے تو میزبان کے گناہ بخشوانے کا سبب ہوتا ہے. تو خوش دلی سے اس کا استقبال کریں. ویسے آپ کو عرض کروں, کچھ کاموں میں جلد بازی ضروری ہے. جیسے فرمایا, اگر میت حاضر ہے تو اس کا جلدی نماز جنازہ پڑھ لیا جائے, نماز کا وقت ہو گیا ہے جلدی نماز ادا کر لی جائے, لڑکی بالغ ہو گئی ہے اس کی شادی میں جلدی کی جائے. اور دیکھیے جی, جو رتبہ, عہدہ, پیسہ, شہرت والد محترم نے 50-55 سال کی عمر میں جا کے حاصل کی, اتنا سفر طے کیا, وہ عام طور پہ بیوی یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہوتی کہ میرا شوہر 25-30 سال کی عمر میں وہ سارا کچھ لے آئے گا. ایسا تو نہیں ہوتا نا, یہ زندگی ہے, دس از ریالٹی, اینڈ گراؤنڈ ریالٹیز آر آلویز بٹر. یہ حقیقت ہے, اور حقیقت یہ تلخ ہوا کرتی ہے. سوشل میڈیا نہیں ہے. سوشل میڈیا میں جو چیز چمکتی نظر آ رہی ہے وہ اسی دنیا میں پیسوں کی آتی ہے, اور بڑی مہنگی آتی ہے. تو جتنے وسائل ہیں اس کے مطابق رہیں. اگر زیادہ باہر نکلیں گے تو پھر بات حرام کی طرف جائے گی, جو ٹینشن, انگزائٹی کا, لڑائی جھگڑے کا سبب بنے گی. کسی نے ہم سے پوچھا جی بہترین لائف سٹائل کیا ہے؟ بہترین لائف سٹائل, بڑا کچھ سنتے ہیں لائف سٹائل کے بارے میں. یاد رکھیے, دنیا کا بہترین لائف سٹائل یہ ہے کہ جتنی آپ کی آمدنی ہے ویسا ہی آپ کا انداز زندگی ہو. دھوکہ, جھوٹ, رشوت اور غلط طریقے سے مال نہ کمایا جائے, بلکہ اپنے لائف سٹائل کو اپنی آمدنی کے مطابق ڈھالا جائے. اور یہاں پر پوسٹ میرج کاؤنسلنگ بڑی ضروری ہے. دیکھیں, معاملات ایک جیسے نہیں رہتے. کبھی کبھار واقعی رشتہ ایسا ہوتا ہے جو کہ پرابلمٹک ہو جاتا ہے. دیکھیں, شوہر بھی ٹھیک ہے اپنے موقف پر, بیوی بھی ٹھیک ہے اپنے موقف پر, اور باقی ساس سسر بھی ٹھیک ہیں, سب کا موقف درست ہے, لیکن پھر بھی لڑائی ہو رہی ہے. اب ایسی حالت میں کیا کیا جائے گا, خود بتائیے. تو یہاں پر پوسٹ میرج کاؤنسلنگ ہوتی ہے, دنیا کے کئی ممالک میں.
بتایا جاتا ہے, سکھایا جاتا ہے کہ جی کس طریقے سے رشتے کو بچائیں اور کیا کیا اقدامات کیے جائیں. اگر آپ کو کوئی ایسی جگہ نہیں مل رہی تو سیدھی سی بات ہے کہ آپ دین اسلام کو پڑھیں اور شوہر کے فضائل پر جو احادیث موجود ہیں, جو بزرگان دین کا طریقہ موجود ہے, زوجہ اس کو پڑھے, اور شوہر جو ہے وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ کیسا سلوک رہا اس کو سٹڈی کریں. جب آپ اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ عز و جل آپ کو بہترین گائیڈ لائن ملے گی. دیکھیں بہار شریعت یہ کتاب ہے, بہت ہی زبردست انسائکلوپیڈیا ہے. اس کا 7واں 8واں حصہ اور 16واں حصہ یہ آپ کو انٹرنیٹ پہ آسانی سے مل جائے گا, اور مکتبۃ المدینہ سے بک بھی آپ کو مل سکتی ہے. یہاں پر آپ کو ازدواجی زندگی کے متعلق اتنی آسان انداز سے اور بہترین معلومات ملیں گی. آپ ایک دفعہ پڑھیں تو صحیح. دیکھیں انسان تنہائی میں بیٹھ کر کسی چیز کو پڑھتا ہے تو جو مصنف ہوتے ہیں ان کا لکھنے کا انداز بھی ہوتا ہے اور ان کا تقویٰ, اس کی تاثیر بھی ہوتی ہے لکھائی میں کسی کی, وہ انشاءاللہ جب آپ پڑھیں گے تو بہت فائدہ ہوگا. اسی طریقے سے گھر امن کا گہوارہ کیسے بنے, اس پہ بڑا لٹریچر موجود ہے, اس کو پڑھیں اور اپنی زندگی پہ اس کو اپلائی کریں. کبھی بھی کمپیریزن نہ کریں کسی اور سے اپنی زندگی کا, اپنے حالات کا. جو کچھ ہے اس پہ شکر کریں. اپنی زوجہ سے اچھا سلوک کرنے پر حدیث پاک سنیے, تم میں سے سب سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اپنی عورتوں سے اچھا برتاؤ کرتے ہیں, اور میں تم میں اپنی خواتین کے ساتھ بہترین برتاؤ کرنے والا ہوں. دیکھیں جی لکھا ہے, نیچر آف لو چینجز اوور ٹائم. If you feel that you have fallen out of love, marriage counseling may offer a new perspective that will help you rediscover that love. آپ ساتھ رہ رہے ہیں, ہو سکتا ہے محبت سے بات شروع ہوئی ہو اور آپ محبت کرتے بھی ہوں, لیکن راہ میں چلتے چلتے ایسا ہو گیا ہو کہ محبت میں کمی ہو گئی ہو, تو دیکھیں سب کچھ وہی موجود ہے, وہی سب کچھ ہے. آپ اس محبت کو ری ڈسکور کر سکتے ہیں اگر آپ اس کی کوشش کریں, بڑوں سے مشورہ کریں اور کمپرومائز اور برداشت کو اپنے ساتھ رکھیں. سو جی لیٹس اینڈ اور پوڈ کاسٹ آن دس تھنگ کہ دنیا کے کئی ملکوں کے اندر لوگ 5 سے 7 گھنٹے موبائل فون پہ گزار رہے ہیں, فیس ٹو فیس انٹریکشن نہیں ہو رہا. اور سائیکیٹرسٹ کے مطابق یہ بھی ایک پرابلم ہے کہ جب آپ بات نہیں کریں گے, اکیلے میں وقت نہیں گزاریں گے تو آپ کو پرابلمز کا پتہ نہیں چلے گا, اور جب پرابلمز اکٹھی ہوتی رہیں گی تو ایک دم سے جب وہ بم پھٹے گا تو پھر ظاہری بات ہے کافی نقصان ہو جائے گا اس کا. تو کوشش کریں کہ جب گھر میں آ جائیں, زوجہ کے ساتھ بچوں کے ساتھ رہیں, تو موبائل کا استعمال کرنے کے بجائے ان سے ان کی باتیں سنیں, ان کو اپنی باتیں سنائیں. کہتے ہیں کہ جی جو وقت آپ نے اپنے بچوں کے ساتھ گزارا ہوگا, جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے ماضی میں مڑ کے اس وقت کو دیکھیں گے, اس وقت پر کبھی آپ کو پشیمانی نہیں ہوگی. اس کے بہت سے بینیفٹس بھی ہیں, پڑھتے رہیں اس چیز کو اور اس چیز پر عمل کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے اور ہم سب کو اپنے گھروں میں خوش رکھے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.